अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। इस किस्से के आगाज़ में वसूलियस अपने आप को मार रहा था। इतने में उराल वहां पहुंचता है और उससे पूछता है, यह किले में इतनी खामोशी क्यों है? क्या तुमने हार मान ली है वसूलियस? वसूलियस कहता है, हेलेना ने मुझे धोखा दिया है, वो तुर्कों के साथ भाग गई है। उराल कहता है, हो सकता है निकाया से आने वाले काफिले के बारे में भी हेलेना ने अरतुल को बताया हो, इसलिए अच्छा हुआ वो भाग गई है। वसूलियस कहता है, लेकिन मैंने उसे इस बारे में तो बताया ही नहीं था। उराल कहता है, तो इसका मतलब है कि निकाया में भी उनके जासूस मौजूद हैं। इस हमले के बाद वो उम्मीद कर रहे होंगे कि तुम इसका जवाब दोगे, इसलिए तुम उनके पीछे मत जाओ, बल्कि मैं वहां जाऊंगा। तुर्क सरदारों से मेरी बात हो गई है, वो अरतुल और आलियार को हनली बाजार के सराय महल में बहाने से रोक लेंगे और इसी दौरान मैं अपने कबीले जाकर कब्जा कर लूंगा। वसूलियस कहता है, अपना कबीला वापस लेने के बाद तुम हेलेना को मेरे पास ले आना। उराल कहता है, ठीक है, लेकिन हो सकता है मुझे तुम्हारे आदमियों की जरूरत पड़े। वसूलियस कहता है, मैं हर तरह से तुम्हारी मदद करने के लिए तैयार हूँ, आप जाओ और अपना कबीला वापस ले लो। फिर उराल वहां से चला जाता है। इसके बाद रात का वक्त हो जाता है। जावेदार कबीले में उराल का साथ देने वाले आदमी एक खेमे में बैठे हुए थे। इतने में एक सिपाही अंदर आकर कहता है, मैं उराल साहब की तरफ से खत लाया हूँ। एक आदमी वो खत लेकर पढ़ने लगता है। उस पर लिखा था, मैं जानता हूँ कि आपने बहुत इंतजार किया है, लेकिन अब ज़बह करने का वक्त आ गया है। कल का सूरज निकलने के बाद हम उन लोगों के खून में नहाएंगे जिन्होंने हमारे कबीले की इज्जत को दागदार किया है। एक आदमी कहता है, क्या मतलब, क्या हम बगावत करेंगे? दूसरा आदमी कहता है, उराल साहब चाहते हैं कि जब अरतुल और आलियार तुर्क सरदारों के साथ हनली बाजार में मुलाकात कर रहे होंगे, इस दौरान वो कबीले में आकर सरदार बन जाएंगे और जो जो उनके रास्ते में आएगा उसको ज़बह कर दिया जाएगा। अब जाकर अपनी तलवारें तेज कर लें, हम उराल साहब का पूरा साथ देंगे। दूसरे आदमी भी इस बात पर रजामंद हो जाते हैं। दूसरी तरफ काई कबीले में अरतुल दुंदार पर सख्त गुस्से में था और उसे कहता है, तुम्हारे प्यार की वजह से हमने बहादुर दुआन को खो दिया है। दुंदार कहता है, आप बिल्कुल सही कह रहे हैं भाई, काश आपने मुझे किले में मरने के लिए छोड़ दिया होता। आमा खातून कहती हैं, खुदा के लिए ऐसी बातें मत करो दुंदार। फिर अरतुल कहता है, तुम मेरे भाई हो, मैं तुम्हें मरने के लिए कैसे छोड़ सकता था? तुम्हें अभी तक हमारे मकसद की अहमियत का पता ही नहीं है। तुमने कमजोरी दिखाकर हमें दुश्मनों से भी ज्यादा नुकसान पहुंचाया है। फिर आयमा खातून कहती हैं, बहुत हो गया, मैं तुम दोनों को ऐसे लड़ते हुए नहीं देख सकती। दुंदार कहता है, भाई सही कह रहे हैं वालदा, मैं कबीले का एक इज्जतदार आदमी रहने का हकदार नहीं हूँ। मैं मुस्तकबिल में। अरतुल उसकी बात काट कर कहता है, यहाँ तुम्हारा कोई मुस्तकबिल नहीं है दुंदार, हम अपने मकसद में कमजोरी नहीं दिखा सकते, हमें असल आदमियों की जरूरत है। फिर अरतुल खड़ा हो जाता है और कहता है, तुम मेरे भाई हो सकते हो, लेकिन अब से तुम ना ही जिरगे के आदमी हो और ना ही एक सिपाही हो। यह कहकर अरतुल वहां से चला जाता है, जबकि हैमा खातून और हलीमा बहुत परेशान हो जाती हैं। दूसरी तरफ तुर्गोत और बामसी के सामने खाना पड़ा हुआ था, लेकिन वो खा नहीं पा रहे थे क्योंकि वो दुआन की वजह से बहुत गमगीन थे। फिर वो दोनों दुआन की पुरानी यादें ताज़ा करते हैं और रोने लगते हैं। आखिर में तुर्गत अपना हाथ आगे बढ़ाकर कहता है, अब से हम दुआन को अपने झंडे के तौर पर समझेंगे। बामसी कहता है, अब ये हमारी जिम्मेदारी है कि हम उस झंडे से काफरों को चीर फाड़ दें। इस तरह वो दोनों बहुत पुरजोश हो जाते हैं। इसके बाद अगला दिन शुरू हो जाता है। हेलेना अपने खेमे में मौजूद थी। इतने में बामसी इजाजत लेकर अंदर आ जाता है और कहता है, हेलेना खातून, मैं पूछने आया था कि आपको किसी चीज की जरूरत तो नहीं है? हेलेना कहती है, शुक्रिया बामसी, यहाँ मेरा काफी अच्छे तरीके से ख्याल रखा जा रहा है। फिर बामसी कहता है, हेलेना खातून, मैं आपसे कुछ कहना चाहता हूँ। आप जानती हो लोग मुझे पहाड़ी रीछ कहते हैं, लेकिन इस पहाड़ी रीछ के अंदर भी एक दिल है जो हर वक्त धड़कता रहता है। यह सुनकर हेलेना हंसने लगती है। फिर बामसी कहता है, मैं इस दिल में आपको और आपके प्यार को बसाना चाहता हूँ हेलेना, अगर आप चाहो तो आप मुझसे शादी कर लो। हेलेना कहती है, मैं आपको हमेशा हंसते हुए देखना चाहती हूँ बामसी, मैं आपके बगैर नहीं रह सकती। मैं आपसे शादी करने के लिए तैयार हूँ और अपनी सारी जिंदगी आपके साथ गुजारना चाहती हूँ। यह सुनकर बामसी बहुत खुश हो जाता है। इतने में कबीले का ढोल बजने लगता है। आलियार के सिपाही अजार, गुनेली और त्यो को लेकर वहां पहुंच गए थे। अरतुल भी अपने खेमे से बाहर आ जाता है। कबीले के लोग गद्दार गद्दार के नारे लगाने लगते हैं। फिर आलियार घोड़े से उतर आता है और अरतुल से गले मिलता है और कहता है, मैं आपकी अमानत ले आया हूँ अरतुल साहब। अरतुल कहता है, शुक्रिया आलियार साहब। कुतलुजा गुनेली को खींचकर नीचे फेंक देता है। इतने में बानो जी गुनेली को पकड़ लेती है और कहती है, मैं तुम्हें मार दूंगी। हलीमा उसे रोक लेती है और पकड़कर उसे एक तरफ ले जाती है। गुनेली रो रही थी और अजार भी परेशानी की हालत में बैठा हुआ था।
پھر ارطغرل اپنا ہاتھ کھڑا کر کے سب لوگوں کو خاموش کرا دیتا ہے۔ حجار کہتا ہے میں غدار نہیں ہوں، آپ ہمارے قانون کے مطابق کام کرو اور مجھے جانے دو۔ گنیلی اپنے باپ کو کہتی ہے آپ کو کچھ کرنا ہوگا بابا۔ اتنے میں دوندار بھی وہاں پہنچ جاتا ہے اور گنیلی کو دیکھ کر سخت غصے میں آ جاتا ہے اور پھر اس پر حملہ کرنے کے لیے بڑھتا ہے، لیکن بامسی اور شامسا اسے روک لیتے ہیں۔ گنیلی اس کی طرف دیکھ کر رونے لگتی ہے۔ پھر الیار بلند آواز میں کہتا ہے غداروں پر رحم کھانے کا مطلب ان مظلوموں کے ساتھ دھوکہ ہے جو ان کا شکار بنے ہیں۔ حجار کہتا ہے تم جہنم میں جاؤ الیار، غداری تم نے کی ہے۔ پھر ارطغرل آگے بڑھ کر کہتا ہے ہم کافروں کے ساتھ حالت جنگ میں ہیں، اس صورتحال میں ہم اپنے اندر موجود غداروں کو نظر انداز نہیں کر سکتے، اب انصاف ہوگا اور غداروں کو مٹا دیا جائے گا۔ پھر ارطغرل اپنی تلوار نکال لیتا ہے۔ اس طرح حجار کا خاتمہ ہو جاتا ہے اور گنیلی رونے لگتی ہے۔ پھر دوندار آگے بڑھتا ہے۔ گنیلی کہتی ہے مجھے معاف کر دیں، میں اپنے بابا کی باتوں میں آ گئی تھی، مجھے معاف کر دیں۔ دوندار اس کے بال پکڑ کر کہتا ہے تم نے میری عزت کو رون ڈالا ہے، اب تمہیں معاف کرنا حیوانگی ہوگی۔ یہ کہہ کر دوندار اپنا خنجر نکال لیتا ہے اور گنیلی کا گلا کاٹ دیتا ہے۔ اس طرح گنیلی کا بھی خاتمہ ہو جاتا ہے۔ پھر ارطغرل تیو کی طرف بڑھتا ہے اور اسے کہتا ہے میں نے تمہیں کہا تھا کہ میں تمہیں ہر دفعہ آگاہ کروں گا جب میں تمہارے آدمیوں کو قتل کروں گا۔ نکایا سے آنے والے سپاہیوں کا پورا یونٹ مارا گیا ہے اور تمہارے قلعے کے سارے سپاہی بھی مارے گئے ہیں، اب ہمارا جھنڈا گاڑنے کا وقت آ گیا ہے۔ پھر ارطغرل بامسی کو اشارہ کرتا ہے تاکہ وہ تیو کو سزا دے سکے۔ بامسی تیو کے سامنے پہنچ کر اپنی دونوں تلواریں نکال لیتا ہے۔ اس طرح تیو کا بھی خاتمہ ہو جاتا ہے۔ پھر ارطغرل صاحب سے مخاطب ہو کر کہتا ہے ہم نے ایک کے بدلے میں 1000 جانیں لے لی ہیں، ہم فتح یاب ہو گئے ہیں اور غداروں کی شکست ہو گئی ہے۔ یہ سن کر سب لوگ ارطغرل صاحب زندہ باد اور الیار صاحب زندہ باد کے نعرے لگانے لگتے ہیں۔ دوسری طرف اورال ایک غار میں 3 ترک سرداروں کے ساتھ بیٹھا ہوا تھا اور انہیں کہتا ہے تم لوگ ارطغرل اور الیار کی طرف ایک خط لکھو گے، اس میں لکھو گے کہ اورال ہمیں اپنے ساتھ ملانے کے لیے چال چل رہا ہے، اس لیے ہمیں متحد ہو کر کوئی حل نکالنا چاہیے۔ ایک سردار پوچھتا ہے اگر ارطغرل نے ہمارے اوپر اعتبار نہ کیا تو؟ اورال کہتا ہے تو پھر اسے بتانا کہ اورال وسولیس کے ساتھ مل کر ہمارے قبیلوں پر حملہ کرنے والا ہے۔ اس کے بعد جب تم لوگ ان دونوں کو حنلی بازار میں مصروف رکھو گے تو میں اپنے قبیلے جا کر اس پر قبضہ کر لوں گا۔ دوسری طرف کائی قبیلے میں ارطغرل کہتا ہے اصل جنگ اب شروع ہوئی ہے الیار صاحب، ہر کوئی اپنے رنگ دکھائے گا۔ الیار کہتا ہے اورال کے سب ساتھی ڈرے ہوئے ہیں، لیکن اب صحیح کہہ رہے ہو کہ غدار کچھ بھی کر سکتے ہیں۔ ارطغرل کہتا ہے وہ کوئی چال چل سکتے ہیں اور وہ شدت سے حملہ کرنے کی کوشش کریں گے، حتیٰ کہ اورال وسولیت سے بھی پوری مدد لے گا۔ پھر الیار کتلوجا کو کہتا ہے قبیلے میں حفاظت بڑھا دو، ہمارے لوگوں کو کہو کہ وہ ہر چیز کے لیے تیار ہیں، کچھ بھی ہو سکتا ہے، اگر انہیں کچھ بھی مشکوک لگے تو وہ ہمیں آگاہ کریں۔ پھر سب کھڑے ہو جاتے ہیں۔ الیار ارطغرل سے گلے مل کر واپس اپنے قبیلے کی طرف روانہ ہو جاتا ہے۔ ان کے جانے کے بعد ارطغرل کہتا ہے اب ہماری ایک آخری ذمہ داری رہ گئی ہے بھائیو، چلو چلیں۔ پھر ارطغرل اور اس کے ساتھی باہر نکل جاتے ہیں۔ دوسری طرف جاویدار قبیلے کے جرگے کا ایک آدمی اورال کے پاس غار میں پہنچ جاتا ہے۔ اورال پوچھتا ہے کیا میرا خط مل گیا تھا آپ کو؟ آدمی کہتا ہے جی ہاں، ہمارے آدمی اور سپاہی آپ کے لیے جان دینے کے لیے تیار ہیں۔ یہ سن کر اورال خوش ہو جاتا ہے۔ پھر وہ آدمی کہتا ہے لیکن ہمیں پتہ چلا ہے کہ حجار صاحب اور ان کی بیٹی کو موت کی سزا دے دی گئی ہے اور انہوں نے تیو کو بھی قتل کر دیا ہے۔ یہ سن کر اورال اور دوسرے ترک سردار پریشان ہو جاتے ہیں۔ پھر اورال کہتا ہے جب تک حجار صاحب جیسے شرف والے آدمی موجود ہیں ہمیں کوئی نہیں ہرا سکتا، اب وقت آ گیا ہے کہ ہم اپنا حق چھین لیں۔ ہم کارا جیسر فتح کرنے کے بعد نکایا کی طرف بڑھیں گے اور سارا مال غنیمت حاصل کر لیں گے۔ دوسری طرف ارطغرل اور اس کے ساتھی دوان کی قبر پر پہنچ گئے تھے اور فاتحہ خوانی کرتے ہیں۔ اس کے بعد ارطغرل قبر پر ہاتھ رکھ کر کہتا ہے ہم نے تمہارا انتقام لے لیا ہے دوان، اللہ تمہاری روح کو سکون عطا فرمائے۔ پھر ترگت کہتا ہے ہم تمہاری یاد کی، تمہاری بیوی کی اور تمہارے بچے کی حفاظت کریں گے بھائی۔ وامسی کہتا ہے یہ بالکل سچ ہے بھائی، تم پریشان مت ہونا، یہ پہاڑی ریچھ تمہارے بچے کا خیال رکھے گا، میں اسے ایک اچھا انسان بناؤں گا اور اسے 2 تلواریں چلانا سکھاؤں گا، تم بالکل پریشان مت ہونا۔ اور یہاں اس قسط کا اختتام ہو جاتا ہے۔